मैं इस वीडियो में कुरान की सदा को बस आसान लफ्ज़ों में बयान कर रही हूँ। मेरा इरादा किसी को ठेस पहुँचाने का नहीं बल्कि दिलों को कुरान की तरफ मोड़ने का है, क्योंकि जब अल्लाह ने अपने कलाम में हर सवाल का जवाब दे दिया तो फिर हम क्यों आज भी भटक रहे हैं। ये वीडियो बस एक सदा है, एक कोशिश है कि आपके दिल में कुरान की जगह बन जाए। तो इसे पूरा सुनिए, एक आवाज़ की तरह जो आपके सीने से बात करना चाहती है। अगर तुमने ये वीडियो छोड़ दिया तो समझ लो तुमने उस आवाज़ को ठुकरा दिया जो आसमानों से तुम्हारी रूह तक भेजी गई थी। कुरान अल्लाह का वो कलाम जो तुम्हारे सीने के अंधेरों को चीर कर तुझे उजाले में लाने आया था। तू अब तक उसका एक हर्फ नहीं समझ पाया। तू सोचता रहा ये महज एक किताब है, लेकिन हकीकत ये है कि वो सदा है जो तुझे जहन्नम से बचाने आई थी। मैं कुरान हूँ। मैं नाजिल तब हुआ था जब दुनिया जुल्म से जल रही थी, और मैं आज भी उसी आग में जलती इंसानियत को बचाने पुकार रही हूँ। मैं थका नहीं, मैं सदियों से एक ही बात दोहराया लौटा, लेकिन तू थक गया गुनाह करके मुझे छोड़कर उस दुनिया के पीछे भागते हुए जो तुझे एक दिन खाक बना देगी। अगर अब भी मेरी सदा को अनसुना किया तो याद रख, जिस आवाज़ को आज नज़रअंदाज कर रहे हो कल वही तुम्हारे खिलाफ अल्लाह के सामने गवाही देगी। ये कोई आम वीडियो नहीं है, ये तुम्हारी रूह को ललकारती एक पुकार है। देख लो, वरना कल कहने के लिए कुछ नहीं बचेगा। मैं कुरान हूँ, तेरे रब की ज़ुबान, उसकी रहमत भी और उसका इंतकाम भी। मैं कुरान हूँ, तेरे रब की ज़ुबान, उसकी रहमत भी और उसका इनकलाब भी। मैं सिर्फ मोहब्बत नहीं, मैं इंसाफ भी करता हूँ। मैं पुकार रहा हूँ तुझे, ऐ इंसान जो खुद को खुदा समझने लगा है। तुझे लगता है तेरा इल्म, तेरे पैसे, तेरी ताकत तुझे अमर बना देगी। क्या तू भूल गया कि तेरी शुरुआत एक नापाक कतरे से हुई थी? आज तो मुझे भूल चुका है, मुझे बस एक सेल्फ की शोभा बना रखा है। लेकिन क्या तू जानता है कि मेरे अंदर सिर्फ मोहब्बत नहीं, अजाब भी है। हाँ, मैं रहमत का दरिया हूँ, लेकिन मैं वही कुरान हूँ जिसने कौमों को मिटा दिया जब उन्होंने अल्लाह की बातों को ठुकरा दिया। मैं देखता हूँ तुझे कैसे तू जुल्म करता है, दूसरों का हक मारता है, कमजोरों को कुचलता है, और फिर भी मुस्कुरा कर कहता है सब ठीक है। पर नहीं, कुछ भी ठीक नहीं है। जब तक तू मेरी तरफ नहीं लौटेगा मैं तुझे रोज पुकारूंगा। तेरे गुनाहों के बीच भी तेरी सदा गूंजती है, लौट आ, अभी देर नहीं हुई। लेकिन अगर तू नहीं लौटा तो सुन ले, मैं वही हूँ जो तुझे मिटा भी सकता हूँ। मेरी आयतों में सिर्फ फूल नहीं, तलवार भी है। मेरा लहजा जब नरम होता है तो रूह को सुकून देता है, लेकिन जब सख्त होता है तो पूरी कौमों को जमीन में दफन कर देता है। तो जो आज अपने जुल्म को मजाक समझ रहा है, कल वही तेरे खिलाफ गवाही देगा। मैं कुरान हूँ, मेरी हर सूरत में इंसान की कहानी है, कोई बचा कोई मिटा। फर्क सिर्फ इतना था कि किसने मेरी आवाज़ सुनी और किसने उसे ठुकराया। तो जो आज मगरूर है अपने नफ्स में, अपने मतलब में, अपनी दुनिया में, तू सोचता है तुझ पर कोई नज़र नहीं। मैं गवाह हूँ तेरे हर लफ्ज़ का, तेरे हर काम का जो तू करता है छुप कर। मैं उसे उजागर कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे अंदर वो आग भी है जो फिरौन को डुबो सकती है, और वो तूफान भी जो कौमे अदा को उजाड़ सकती है। मैं रहमत हूँ, लेकिन सिर्फ उनके लिए जो मेरी तरफ लौटते हैं। जो मुझसे दूर भागते हैं उनके लिए मैं वही गवाही हूँ जो कयामत के दिन उनके खिलाफ खड़ी होगी। आज तू मुझे बंद करके रखता है, लेकिन कल जब सबके मुंह बंद होंगे मैं बोलूँगा, हाँ मैं कुरान हूँ, और मैंने गवाही दी कि ये शख्स मुझे जानता था फिर भी मुझे नज़रअंदाज करता रहा। मैं पूछूंगा तुझसे, क्या तूने मेरी आयतों को सिर्फ रस्म बना दिया? क्या तूने मेरी हिदायतों को सिर्फ मरने वालों के लिए छोड़ दिया? क्या तूने सोचा कि मैं सिर्फ पढ़ने की चीज़ हूँ, समझने की नहीं?
اے انسان رک جا، میں تجھے تباہ ہونے سے پہلے سنبھال لے آیا ہوں۔ میری محبت ایک آخری موقع ہے، لیکن اگر تو نے اسے ٹھکرایا تو یاد رکھ میں وہ بھی ہوں جس نے قوموں کی بستیاں الٹ دی۔ میں اب بھی پکار رہا ہوں، لوٹ آ اس سے پہلے کہ میری صدا بدل جائے اور میری نعمت تیرے لیے عذاب بن جائے۔ میں قرآن ہوں اور میں تجھ سے بار بار کہتا ہوں کہ میری خاموشی کو کمزوری مت سمجھ۔ میں وہ خاموش آگ ہوں جو جب بھڑکتی ہے تو سب کچھ راکھ کر دیتی ہے۔ تو جو آج گناہوں کی گلیوں میں بے فکر گھوم رہا ہے، کیا تجھے یقین ہے کہ کل کی صبح تجھے دیکھے گی؟ کیا تجھے خبر ہے کہ میری ہر سخت آیت تجھے آگاہ کرتی ہے؟ اے انسان تجھے کیوں اتنا گھمنڈ ہے؟ میں نے نرم لوگوں کو اونچا کیا ہے اور میں نے ان لوگوں کو زمین میں گاڑ دیا جو خود کو خدا سمجھ بیٹھے تھے۔ تیرا یہ چلنا بولنا سانس لینا سب میرے رب کا کرم ہے، اور جب وہ چاہے سب چھین سکتا ہے۔ میں قرآن ہوں، تیرے ہاتھوں میں ہوں، لیکن تیرے دل سے بہت دور ہو گیا ہوں۔ تو میری ہر ایک آیت کو محض لفظوں کا کھیل سمجھتا ہے، پر میں تجھ سے کہتا ہوں میری ایک ایک حرف میں وہ طاقت ہے جو پہاڑوں کو ہلا دے۔ تو سوچتا ہے کہ تیرا کوئی حساب نہیں ہوگا؟ میں تو حساب کی تیاری ہوں۔ میں وہ گواہ ہوں جو تجھ سے منہ نہیں موڑے گا۔ قیامت کے دن جب سب لوگ تجھ سے دور بھاگیں گے، میں تیرے اعمال کا آئینہ بن کر سامنے کھڑا ہو جاؤں گا، اور اگر تو آج مجھے نہیں سمجھا تو اس دن میں بھی تجھ سے نفرت کروں گا۔ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں کیونکہ میں تیرے رب کا کلام ہوں، لیکن میری محبت کی ایک حد ہے۔ جب تو ظلم کرتا ہے، جب تو دوسروں کا درد اندیکھا کرتا ہے، جب تو دن کو رات بنا دیتا ہے اور میری محبت بھی تیرے لیے لعنت بن جاتی ہے۔ کیا تو بھول گیا لوط کی قوم؟ کیا تو نے نہیں پڑھا عاد اور عمود کا انجام؟ سب میری آیتوں سے واقف تھے، لیکن انہوں نے میری پکار کو مذاق سمجھا۔ پھر کیا ہوا؟ زمین نے انہیں نگل لیا اور آسمان نے انہیں برباد کر دیا۔ میں قرآن ہوں اور میں صرف نور سریلی کتاب تلاوت کے لیے نہیں ہوں، زندگی بدلنے آیا ہوں۔ میں تجھے یاد دلانے آیا ہوں کہ میں صرف محبت کا پیغام نہیں، انقلاب کا اعلان بھی ہوں۔ جو مجھے چھوتے ہیں دل سے میں انہیں روشنی دیتا ہوں، اور جو مجھے ٹھکراتے ہیں میں انہیں ان کے اندھیرے میں گرا دیتا ہوں۔ ابھی بھی وقت ہے، تو سنبھل سکتا ہے۔ میں آج بھی تجھ سے وہی محبت کرتا ہوں جو اس دن تجھ سے بھی تھی جب تیرا دل پہلی بار ٹوٹا تھا اور تو سچے جواب کے لیے میری طرف لوٹا تھا۔ میں جانتا ہوں تجھے کیا چاہیے، سکون، راحت، ایک وجود کا مقصد، اور یہ سب میں دے سکتا ہوں اگر تو میری صدا سن لے۔ لیکن اگر تو نے میری آواز کو نظر انداز کیا تو سن لے، میں قرآن ہوں اور میرے اندر رحمت کے ساتھ وہ آگ بھی ہے جو تجھے دھول بنا سکتی ہے۔ میں قرآن ہوں اور میں جانتا ہوں شاید تو ابھی نہیں سمجھے، لیکن میں تمہیں یوں ہی بلاتا رہوں گا، ہر رات کی خاموشی میں، ہر آنسو کے پیچھے، ہر بے چینی کے نیچے، کیونکہ مجھے یقین ہے ایک دن تو ضرور لوٹے گا۔ ایک دن جب یہ دنیا تمہیں تھکا دے گی تب تم میری صدا کو محسوس کرو گے، اور اس دن میں یہیں ملوں گا تمہارے انتظار میں جیسے آج بھی ہوں۔ اگر یہ آواز تمہارے دل تک پہنچی ہو تو نظمائے قرآن کو ضرور سبسکرائب کرو، جہاں ہر الفاظ میں اللہ کی رحمت اور رہنمائی چھپی ہے۔